खैबर पख्तूनख्वा की 10 रुकनी काबीना आज हलफ उठाएगी। कई नए चेहरे भी शामिल, 4 मुशीर मुकर्रर किए जाने का इम्कान। तकरीब शाम 6:30 बजे गवर्नर हाउस में होगी। काबीना के नामजद अरकान को दावतनामे इरसाल। तकरीब में 120 से ज़ायद मेहमानों की गुंजाइश। एमक्यूएम पाकिस्तान की राब्ता कमेटी आज एक बार फिर सर जोड़कर बैठेगी। सदारती इंतखाबात में इत्तेहादी जमातों के उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी को वोट देने से मुतालिक मुशावरत। सिंध असम्बली के अपोजिशन लीडर और पार्लिमानी लीडर का नाम फाइनल किए जाने का इम्कान। £190 मिलियन रेफरेंस की अडियाला जेल में कुछ देर में समाअत। खुसूसी अदालत ने आज इस्तिगासा के 5 गवाहान तलब कर रखे हैं। गुज़िश्ता समाअत पर बानी पीटीआई और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद हुई। बाकी 6 मुल्ज़िमान इश्तिहारी हैं। कराची के इलाके कोरंगी अल्लाह वाला टाउन में डकैती मज़ाहमत पर जवां साल लारेब का कत्ल। वाक़े का मुकदमा वालिद की मुद्दयत में दर्ज कर लिया गया। कत्ल, इक़दाम कत्ल समेत दीगर दफ़ात। भुट्टो रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट आज राय सुनाएगी। रेफरेंस में साबिक चीफ जस्टिस नसीम हसन शाह के बयान को बुनियाद बनाया गया, जिसमें एतराफ़ किया गया था कि भुट्टो के खिलाफ मुकदमे की समाअत करने वाले बेंच पर जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत की तरफ से दबाव था। पंजाब में 25 वज़रा और मुआविनीन खुसूसी पर मुश्तमिल काबीना आज हलफ उठाएगी। तकरीब हलफ बर्दारी शाम 4 बजे गवर्नर हाउस में होगी। सदारती इंतखाबात के लिए पीपीपी का नंबर गेम पूरा। आसिफ जरदारी को 345 इलेक्टोरल वोट मिलेंगे। सदर के इंतखाब में वोट देने के लिए एमक्यूएम के मुतालबात पर पीपल्स पार्टी मान गई। दोनों जमातों के दरमियान मुलाकात का एक और दौर मुतवक्किल। कराची में एक शख्स की बच्चों समेत खुदसूजी। न्यू कराची में बाप ने 3 बच्चों समेत खुद को आग लगा ली। आरिफ फलों का ठेला लगाता था, जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल। अमरीका की इंटरनेट प्लेटफॉर्म्स पर जुज़वी या मुकम्मल हुकूमती बंदिश की मजम्मत। बुनियादी आज़ादियों के एहतराम की अहमियत पर जोर। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं, पाकिस्तान में नई हुकूमत के साथ मिलकर काम करेंगे। और पेशावर में पीएसएल ज़ल्मी ने मुल्तान सुल्तान्स को 4 रन से हरा दिया। इवेंट में आज 2 मैचेस खेले जाएंगे। दिन 2 बजे पहला मुकाबला कोयटा ग्लैडिएटर्स और कराची किंग्स के दरमियान होगा। दूसरा मुकाबला इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स के दरमियान होगा। मैच शाम 7 बजे शुरू होगा। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस। शुरा ने कहा, सानिहा 9 मई में मुलव्वस अफराद को इंसाफ के कठघरे में लाया जाएगा। घिनौनी सरगर्मियों में पर्दा डालने के लिए गलत मालूमात फैलाने की कोशिशें बेसूद हैं। अवाम मुत्तहिद रहें। कोर कमांडर्स ने इक़्तिदार की जमहूरी अंदाज में मुंतकली पर इजहार इत्मीनान किया। कहा कि इंतखाबात के बाद का माहौल सियासी और मुआशी इस्तेहकाम लाएगा। मुल्क के लिए जाने कुर्बान करने वालों को खिराज तहसीन। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की मजम्मत। आर्मी चीफ का कहना था कि मसला फ़लस्तीन पर अपने भाइयों के उसूली मौक़िफ़ की हिमायत जारी रखेंगे। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से 9 मई के ऊपर भी एक जुडिशियल कमीशन बनाए। दूसरी बात है कि जो एस्टेब्लिशमेंट है वो भी हमारी है, मुल्क के इदारे भी हमारे हैं। अगर कोई बातचीत होगी उस हवाले से तो इमरान खान साहब खुद मौजूद हैं। इंशाल्लाह जो भी फैसला होगा वो करें। सानिहा 9 मई की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाने की अपील। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। इतवार को पेशावर में एहतजाज का ऐलान। अली अमीन गंडापुर बोले, शहबाज शरीफ मैंडेट चोरी करके वज़ीर आज़म बने। तकरीब हलफ बर्दारी में कैसे जाता। विफाक से सूबाई हुकूक पर बात जरूर होगी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों से महरूम। सीटों की अलॉटमेंट के बाद कौमी असम्बली की 334 नशिस्तों की नई पार्टी पोजीशन सामने आ गई। 34 ख़वातीन और 5 अक़लियतों की नशिस्तें मिलाकर अरकान की तादाद 123 हो गई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 82 अरकान, ख़वातीन की 16 और अक़लियतों की 3 नशिस्तें मिलने के बाद पीपल्स पार्टी के अरकान 73 हो गए। एमक्यूएम को 4 ख़वातीन और 1 अक़लियती नशिस्त मिली, तादाद 17 हो गई। जेयूआई भी 4 ख़वातीन और 1 अक़लियती नशिस्त से फैज़ याब, टोटल तादाद 11 हो गई।
بانی پی ٹی آئی نے خیبر پختونخوا کابینہ کی منظوری دے دی۔ پہلے مرحلے میں 17 ارکان حلف اٹھائیں گے۔ عاقب اللہ خان، مشتاق غنی، تاج محمد، شکیل خان، ارشد ایوب، مینا خان، ڈاکٹر امجد، فضل شکور، تیمور جھگڑا اور فضل الہی بھی شامل۔ سینٹ الیکشن 3 اپریل کو کرانے کا فیصلہ۔ 48 نشستوں کے لیے پولنگ قومی اور 4 صوبائی اسمبلیوں میں ہوگی۔ سندھ اور پنجاب سے 12-12، خیبر پختونخوا اور بلوچستان سے 11-11، جبکہ اسلام آباد سے 2 سینیٹرز کا انتخاب ہوگا۔ کراچی میں ایک شخص کی بچوں سمیت خود سوزی کی کوشش۔ نیو کراچی میں باپ نے 3 بچوں سمیت خود کو آگ لگا لی۔ عارف پھلوں کا ٹھیلا لگاتا تھا، ممکنہ طور پر غربت سے تنگ آ کر انتہائی قدم اٹھایا، زخمی حالت میں اسپتال منتقل۔ کراچی کے علاقے سعید آباد 9 نمبر میں 26 سالہ نوجوان کا قتل۔ پولیس کو ذاتی دشمنی کا شبہ۔ مقتول کی 1 ماہ قبل شادی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے سے کچھ دیر پہلے موٹر سائیکل سوار خاتون کے ساتھ آیا اور پھر چلا گیا۔ اسی نے دوبارہ آ کر فائرنگ کا نشانہ بنا دیا۔ لاہور میں امیر بالاچ ٹیپو قتل کیس میں اہم پیش رفت۔ پولیس نے واردات میں استعمال ہونے والی گاڑی قبضے میں لے لی، مالک بھی گرفتار۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے گاڑی کرائے پر لی تھی۔ گرفتار ملزم کا نام حسنین حیدر ہے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی بارش سے متاثرین کی داد رسی کے لیے گوادر آمد۔ متاثرہ علاقوں کا فضائی معائنہ اور لوگوں سے ملاقات۔ جاں بحق افراد کی ورثہ کو 20 لاکھ اور زخمیوں کو 5 لاکھ روپے دینے کا اعلان۔ شہباز شریف نے کہا کہ خوراک کے 7,000 بیگ کل سے فراہم کیے جائیں گے۔ گھر کے نقصانات کا بھی ازالہ کیا جائے گا۔ 83 کشتیوں کی تباہی پر صوبائی حکومت 40 کروڑ روپے دے گی۔ کل سے 7,000 بیگ خوراک کے یہاں پر پہنچنا شروع ہوں گے۔ وفاقی حکومت نے جن کے گھر مکمل تباہ ہو گئے ہیں ان کو ہم نے 7.5 لاکھ روپیہ فی گھر کی امداد آج کچھ چیکس دیے ہیں۔ 4 دنوں کے اندر ہم انشاءاللہ یہ جو رقوم ہے وہ ہم مہیا کریں گے۔ بارش اللہ کی رحمت مگر ناقص حکمت عملی کے باعث نقصان۔ قدرتی برساتی نالوں کے راستوں میں تعمیرات، کچے مکانات کو گرانٹ نہ دینا بھی تباہی کی وجہ۔ خیبر پختونخوا میں اب تک 40 افراد جاں بحق، 43 زخمی ہو چکے۔ گوادر میں نکاسی آب اب تک ممکن نہ ہو سکی۔ بارش کا ایک اور سسٹم بلوچستان کی جانب گامزن۔ 9 سے 12 مارچ تک بارشیں ہوں گی۔ کراچی میں بھی تیز بارش اور سردی کی شدت میں دوبارہ اضافے کا امکان۔ غزہ میں فلسطینیوں کا قتل عام جاری۔ شہداء کی تعداد 30,630 سے بڑھ گئی۔ اسپتالوں میں علاج معالجے کی سہولت ختم ہونے کے قریب۔ علاقے میں بیماریاں بھی پھیلنے لگیں۔ مختلف فورمز پر جنگ بندی کی کوششیں جاری۔ OIC وزرائے خارجہ کا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے جنگی جرائم کا تحقیقاتی کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ۔ اجلاس میں غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کی ضرورت پر زور۔ شرکا نے کہا کہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی اور تمام غیر قانونی اقدامات روکے جائیں۔ امریکہ، قطر اور مصر ثالثی کی کوششوں میں ناکام۔ قاہرہ میں 3 دن سے جاری مذاکرات کسی پیش رفت کے بغیر ختم۔ رمضان سے قبل جنگ بندی کا کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکا۔ اسرائیل کا اپنے قیدیوں کی رہائی پر زور۔ مستقل جنگ بندی سے انکار۔ حماس فوجی انخلا اور مکمل جنگ بندی کے موقف پر ڈٹ گئی۔ عالمی عدالت نے یوکرین میں جنگی جرائم کے الزام میں 2 روسی کمانڈروں کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ آرمی کے لیفٹیننٹ جنرل سرگئی کوبیلاش اور بحریہ کے ایڈمرل وکٹر سوکولوف کو سمن جاری۔ اس سے قبل روسی صدر اور ان کے مشیر کے وارنٹ بھی جاری ہوئے تھے۔ جہرکی میں کبوتر کی مالک سے محبت۔ مالک کے ساتھ روزانہ موٹر سائیکل پر شہر بھر کا چکر بھی لگاتا ہے۔ نوجوان کا کہنا ہے کہ وہ کبوتر کی خوراک کا خاص خیال رکھتا ہے۔ اور سینکڑوں گیتوں کو اپنی آواز سے امر کرنے والی گلوکارہ مالا بیگم کو بچھڑے 34 برس بیت گئے۔ ان کی آواز آج بھی سننے والوں کے کانوں میں رس گھولتی ہے۔